बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानिया करबला का सियासी पहलू। सानिया करबला राय हक में इस्तकामत दिखाने, जुल्म के मुकाबले में डट जाने और अल्लाह के रास्ते में इशारों कुर्बानी पेश करने की लाजवाल व बेमिसाल दास्तान है। इसका हर पहलू अहले ईमान के लिए ही नहीं, पूरी इंसानियत के लिए बाइसे फ़ख्र और काबिल तक़लीद है। चूँकि इस्लाम मुकम्मिल ज़ाब्ता हयात है और दीन व सियासत की दुई का कायल नहीं, इसलिए वाक़या करबला और शहादत इमाम हुसैन की बेमिसाल कुर्बानी के सियासी पहलू भी दरअसल दीनी पहलू ही हैं। यकुम मुहर्रम हराम से इस्लामी साल हिजरी का आगाज होता है, जबकि यकुम मुहर्रम हराम ही यौम शहादत फारूक आजम है। इसी महीने की 10 तारीख को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व खानवादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जानिसार इस्लाम की शहादतों व बेमिसाल कुर्बानियों का अलनाक व करबनाक सानिया करबला पेश आया। मदीना मुनव्वरा हिजरत के बाद आजमाइश के 13 साल खत्म हुए और मदीना मुनव्वरा की इस्लामी रियासत और खिलाफत राशिदा का आगाज हुआ, जिसे फारूक आजम ने मजबूत व मुस्तहकम किया। इतनी वसत दी कि जजीरतुल अरब से निकलकर कैसर व कसरा तक फैल गई। सही इस्लामी फलाई रियासत कायम हुई। नौमौलूद बच्चों से लेकर ज़ईफ ज़मीयों तक के वज़ाइफ मुकर्रर हुए। यजीद की वली अहदी और इक़्तिदार की सूरत में खिलाफत के मलूकियत में बदलने का अमल शुरू हुआ, और यही वो मौका है जब इमाम आली मुकाम ने अपनी बेमिसाल कुर्बानियों से तारीख़ इंसानियत में यह नक्श कर दिया कि एक बंदा मोमिन की जिंदगी का मकसद इस्लामी निज़ाम का क़याम है, और वो जब भी इस्लामी हुकूमत व रियासत को खतरात में घिरा हुआ पाए, इसकी बुनियादें मनज़म होते देखेगा तो वो इसके बचाव व तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान की बाजी लगाने से भी दरेक नहीं करेगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तहरीक अगरचे एक सियासी तहरीक थी, लेकिन ये जाती व शख्सी और मौरूसी इक़्तिदार के उसूल के लिए नहीं, बल्कि हुकूमत इलाहिया यानी इस्लामी हुकूमत के क़याम और इस्लामी निज़ाम के दुआम की तहरीक थी। तारीख़ इंसानियत में इस्लाम ने पहली मरतबा एक मुकम्मल जमहूरी रियासत कायम की कि जहाँ खलीफा या अमीरुल मोमिनीन सिर्फ तक़वा और सलाहियत व साहलियत की बुनियाद पर चुना जाता है। इसी उसूल के तहत पहले 4 खुलफाए राशिदीन पर जिम्मेदारियां डाली गईं, लेकिन यजीद की वली अहदी इस्लामी जमहूरियत के इस बुनियादी उसूल खिलाफ वर्जी थी। ये बादशाहत व मलूकियत और मौरिसियत की तर्ज की नामजदगी थी, जिसने आइंदा सदियों तक खिलाफत को बादशाहत में तब्दील कर दिया। बैत का सिलसिला वोटिंग और एतमाद का ही एक तरीका था, लेकिन यजीद की बैत जबरी हासिल की गई आज़ादाना चुनाव का उसूल रौंदा गया और जबर के कोड़ों के जरिए बैत हासिल की गई। इस्लाम ने अल्लाह करीम की हाकिमियत आला और इसके ही कारसाज व कानून साज होने का तस्वुर दिया, लेकिन यजीद के बाद आने वाले दौरे मलूकियत में अल्लाह की हाकिमियत आला के तस्वुर को असूली तौर पर कायम रहने के बावजूद अमलन तब्दील कर दिया। फिर हुक्मरान ही हाकिम आला और हर कानून से बालातर हो गए। आम आदमी के लिए एक कानून और हुक्मरानों के लिए दूसरा कानून। खिलाफत राशिदा के दौरान एक मुकम्मल निज़ामी अहज़ाब की मौजूदगी हुक्मरान के खुदा और खल्क के सामने जवाबदाह होने और बैतुल माल खुदा और खल्क की इमानत के ज़हूर के इंतहाई आला व अरफा असूल और इंतहाई शानदार अजीम उल शान रवायत भी अजीज से शुरू होने वाली दौरे मलूकियत ने तह वादा कर दिया। फिर कनीजों पर नवाज़शात, सरकारी खजाने को मौसी दौलत समझने, कसीदा गो शायरों को जागीरें अता करने का मनहूस दौर शुरू हुआ कि आज तक उम्मत हुक्मरानों की अय्याशियों, बदनवानियों और लूट मार की भारी कीमत अदा कर रही है। खुद पाकिस्तान 70 अरब डॉलर की बैरून कर्जों समेत 20,000 अरब रुपए का मकरूज है। इस्लामी तारीख की इस इंतहाई अहम मोड़ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिस ईमानी जुर्रत, सियासी बसीरत और बेहतरीन सियासी हकमत अमली का सबूत दिया है, वो हमारी मिल्ली तारीख का अहम तरीन हिस्सा और एक रोशन बाप है। इसके हस्बे झेल पहलू काबिल गौर ही नहीं, हर दौर में इनकलाबी सियासी जहद करने वालों के लिए काबिल तकलीद रोशन पैगाम भी है। इनका पहला और अहम तरीन फैसला यह था कि वो यजीद की बैत नहीं करेंगे। हाकिम मदीना की तरफ से जबरी बैत लेने के लिए दबाव डाला गया तो उन्होंने मक्का मुकरमा जाने का फैसला किया। 28 रजबुल मुरज्जब को वो मक्का मुकरमा पहुंच गए। जब कूफा वालों के बेदरपे खतूत और वफूद आए तो उन्होंने सफर का फौरी फैसला करने से पहले सियासी दानिशमंदी और बसीरत का सबूत देते हुए मुनासिब समझा कि इनकी खतूत की हकीकत जाने और कूफा वालों के यकीन दहानियों की सदाकत जांचने के लिए अपने चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को कूफा भेजा।
تاکہ وہ ان کی کوفہ پہنچنے سے پہلے بیعت کا سلسلہ شروع کریں اور دیکھا جا سکے کہ کوفہ والوں کی کتنی تعداد اسلامی حکومت کے قیام کے لیے مخلص ہے۔ سیاسی تحریکوں میں مخلص کارکنوں کی اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفے میں نہایت حوصلہ افزا حالات ملے، جنہوں میں تحریک پھیلتی گئی اور ایک وقت آیا کہ بیعت کرنے والوں کی تعداد 12,000 تک پہنچ گئی۔ یہ تعداد اتنی زیادہ تھی کہ اس کی بنیاد پہ کوئی بھی بڑا فیصلہ کیا جا سکتا تھا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کو جب ان سازگار حالات کی خبر اپنے مکہ مکرمہ میں کوفہ کے سفر کے دوران مل گئی تو انہیں محسوس ہوا کہ انہوں نے بالکل درست فیصلہ کیا تھا۔ کوفے میں حالات کو پلٹا کھاتے دیر نہیں لگی۔ جب ہم واقع کربلا کے سیاسی پہلو کا جائزہ لیتے ہیں تو اہل کوفہ کا بے وفائی و غداری کا ایک شرمناک باب ہمارے سامنے آتا ہے۔ جب عبید اللہ بن زیاد نے مختلف سرداروں اور لیڈروں کو لالچ اور ترغیب سے اپنے ساتھ ملایا تو آہستہ آہستہ بھیڑ چھٹنے لگی اور ایک وقت آیا کہ حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ 12,000 میں صرف 100 افراد ہی رہ گئے، اور پھر کوفے کی گلیوں نے انسانی ثقافت و منافقت کا یہ سیاہ ترین دن بھی دیکھا کہ مسلم بن عقیل ان گلی میں پناہ کی تلاش میں طرح گھوم رہے تھے۔ بالآخر جاسوسی و غداری سے مسلم بن عقیل بھی گرفتار ہوئے اور قصر کی چھت پر انہیں شہید کر کے ان کا لاشا کوفے کی گلیوں میں پھینک دیا گیا۔ اہل کوفہ کی منافقت و ثقافت اور مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر امام حسین علیہ السلام کو بروقت مل گئی۔ پہلے فرزد شاعر ملا اور امام علی مقام کے استفسار پر اس نے یہ تاریخی جملہ کہا، کوفے والوں کے دل حسین علیہ السلام کے ساتھ اور ان کی تلواریں یزید کے ساتھ ہیں۔ امام علی مقام کو راستے میں ہی مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر مل گئی۔ یا امام حسین علیہ السلام کی سیاسی بصیرت کا یہ پہلو سامنے آیا کہ انہوں نے مسلم بن عقیل کی شہادت اور اہل کوفہ کی ثقافت کی خبر ملنے کے بعد واپس پلٹنے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلم بن عقیل کی دردناک شہادت کی خبر نے قافلہ حسینی میں ایک جذباتی فضا پیدا کر دی۔ مسلم کے بھائیوں، بھتیجوں اور جوانوں کا اصرار تھا کہ ہم کوفہ پہنچیں گے اور قتل مسلم کا بدلہ ضرور لیں گے یا پھر خود شہید ہو جائیں گے۔ یہاں امام حسین علیہ السلام کے کردار کے پہلو سامنے آتے ہیں کہ انہوں نے پہلے سمجھایا لیکن بالآخر نوجوانوں کے جذبات کا ساتھ دیا اور صاف نظر آنے والی انتہائی مشکل حالات اور جان کی قربانی کی بھی پرواہ نہیں کی۔ میدان کربلا میں 2 محرم حرام کو خیمہ نصب کر دیے گئے۔ یہاں عبید اللہ بن زیاد گورنر کوفہ کی طرف عمرو بن سعد نے امام علی مقام سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کی جو تفصیل مستند کتابوں سے ملتی ہے اس سے یہ واضح ہے کہ امام علی مقام نے مذاکرات کے اس موقع کو بھی صحیح طریقے سے استعمال کیا اور اپنی طرف سے 3 شرائط یعنی واپس جانے کا راستہ، اجازت، خود یزید کے پاس جا کر معاملات طے کرنے کا آپشن یا اسلامی سرحدوں پہ جاری جہاد میں شرکت کے موقع کا اصول پیش کی۔ یہ تینوں شرائط انتہائی موضوع، معتدل اور متوازن تھیں اور عبید اللہ بن یزید کو انہیں قبول کرنے میں کوئی تعمیل نہیں چاہیے تھا، لیکن وہاں تو صرف ایک آپشن تھا، ہر قیمت پہ بیعت لی جائے یا شہید کر دیا جائے۔ امام علی مقام علیہ السلام کی عظمت کردار کا یہ عظیم الشان پہلو ہے کہ انہوں نے ظلم کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا، یزید کی بیعت پر اپنی اور اپنے خانوادہ کی قربانی کو ترجیح دی۔ اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے ذاتی و شخصی اقتدار کی جنگ نہ تھی بلکہ شخصی آمریت کے مقابلے میں اللہ کی حاکمیت اور ملوکیت کے مقابلے میں خلافت کے نفاذ کے لیے اتنی عظیم قربانی رب ذوالجلال کے حضور پیش کر دی۔